कराची में कादरी हाउस से भत्ता खोर ग्रुप के अहम कारिंदे गिरफ्तार किए गए। गिरफ्तार मुलजिमों में 3 भत्ता खोर, 3 शूटर्स समेत 9 मुलजिमों को गिरफ्तार किया गया। SSP SIU कराची डॉक्टर इमरान खान की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, गिरफ्तार मुलजिमों का क्रिमिनल रिकॉर्ड मौजूद है। भत्ता खोर ग्रुप का टारगेट एरिया डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल और ईस्ट है। मुलजिमों से बड़ी तादाद में असलहा भी बरामद किया गया। पंजाब में स्मोक का शिकंजा, अवाम आलूदा फ़ज़ा में सांस लेने पर मजबूर। पाकिस्तान का दुनिया के आलूदा तरीन मुल्कों में तीसरा नंबर। लाहौर आलूदा तरीन शहरों में दूसरे नंबर पर। AQI 478 रिकॉर्ड। फैसलाबाद पंजाब का आलूदा तरीन शहरों में सर फहरिस्त। AQI 708 रिकॉर्ड। बहावलपुर में AQI 608, लाहौर कंटोनमेंट में AQI 638 रिकॉर्ड। DHA 517, सिविल सेक्रेटरीट में 510 रिकॉर्ड। तिबी माहिरीन का शहरियों को मास्क पहनने का मशवरा। NDMA ने 16 से 18 दिसंबर तक बर्फबारी और बारिश की एडवाइजरी जारी कर दी। बालाई खैबर पख्तूनख्वा, कोहिस्तान, गिलगित बल्तिस्तान, आज़ाद जम्मू कश्मीर और बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश और बर्फबारी मुतवक्के। धुंध की शिद्दत में इजाफा, पहाड़ी रास्तों पर शदीद बर्फबारी से ट्रैफिक मुतासर और बाज़ सड़कें बंद होने का खदशा। कोयटा, ज़ियारत और शुमाल मगरबी बलूचिस्तान में हल्की बारिश और पहाड़ी इलाकों में बर्फबारी। बलाई इलाकों में सड़कों पर फिसलन, सयाहों और मुसाफिरों से इल्तमास के गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज करें और मुकामी इंतज़ामिया की हिदायत पर अमल करें। पाकिस्तानी नौजवानों और तलबा के लिए खुशखबरी। रूस ने पाकिस्तानी तलबा के लिए स्कॉलरशिप की तादाद 3 गुना बढ़ा दी। सरकारी फंडेड स्कॉलरशिप्स मुख्तलिफ शोबों में तालीम के लिए दस्तयाब होंगी। रूसी जामियात में स्कॉलरशिप बिल्कुल मुफ्त और रजिस्ट्रेशन सिर्फ ऑनलाइन होगी। रूस दोस्ती मरकज़ के मुताबिक स्कॉलरशिप्स में किसी एजेंट का किरदार नहीं। हाई लर्निंग के लिए दाखिलों में नुमाया इजाफा हुआ। पाकिस्तानी तलबा के लिए जामियात में मुफ्त रूसी ज़ुबान के कोर्स से स्कॉलरशिप की दरख्वास्तें 15 जनवरी तक जमा करवाई जा सकती हैं। पंजाब सहूलत बाजार अथॉरिटी को स्विट्ज़रलैंड के आलमी इदारे की तरफ से ISO 901 और ISO 27001 सर्टिफिकेट हासिल। पंजाब सहूलत बाजार अथॉरिटी अपनी नौइयत का मुनफरिद इदारा बन गया। पंजाब भर में 17,000 से ज़ायद स्टॉल्स कायम, 36 अजला में 6,000 स्टॉल्स और नए 10 सहूलत बाज़ारों में 1,000 स्टॉल मौजूद। सहूलत बाज़ारों में वीकेंड पर 10,000 से ज़ायद आरजी स्टॉल अवाम की सहूलत के लिए दस्तयाब। वज़ीर मरीम नवाज शरीफ का सर्टिफिकेशन पर खुशी का इजहार। जनवरी तक मज़ीद 3 अजला में सहूलत बाज़ार शुरू करने का हदफ मुकर्रर। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज आसिम मुनीर की साजिशी अनासर को सख्त वार्निंग। का कौमी इस्तेहकाम को नुकसान पहुँचाने की इजाज़त नहीं देंगे तो फ़र्क अंगेज़ अनासर से निमटने के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार हैं। दाखिली और खारजी चैलेंजेस, हाइब्रिड ख़तरात और इंतहा पसंद नज़रियात से निपटेंगे। कौमी सलामती पर आँच नहीं आने देंगे। जदीद जंगी माहौल में हालात से बाखबर रहना और बर वक्त फैसले करना नागुज़ीर है। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का गुजरांवाला और सियालकोट गैरिजन का दौरा। ऑपरेशनल तैयारी और जंगी इस्तेदाद बढ़ाने के इक़दामात का जायज़ा। अफसरान और जवानों के बुलंद हौसले और कौमी सलामती के लिए गैर मुतज़लज़ल आज़म को सराहा। फील्ड मार्शल का सख्त मकसद पर मबनी तरबियत की अहमियत पर जोर। फील्ड ट्रेनिंग, एक्सरसाइज और जदीद सिमुलेटर सहूलत का मुशाहिदा। आला पेशावराना मयार की तारीफ। Over the reins of this government back in March 2024, our economy was in a very difficult situation. We were at the verge of financial default. One could not imagine of any kind of investment in Pakistan, and the business in the country was in a turmoil. But we did not lose hope. Of course, these were very scary challenges. Through outstanding teamwork, excellent planning and untiring efforts, Pakistan is economically out of woods. पाकिस्तान मुआशी तौर पर बहरान से निकल चुका। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का ऐलान। रेगुलेटरी रिफॉर्म्स को इनकलाबी कदम करार दे दिया। लाहौर में नेशनल रेगुलेटरी रिफॉर्म्स की इफ्तिताही तकरीब से खिताब करते हुए कहा, इदारा जाती इस्लाहात से गुड गवर्नेंस में इजाफा होगा। प्रोग्राम को तेज़ रफ्तारी से अमली शक्ल दी जाए ताकि अवाम हकीकी तब्दीली महसूस कर सकें।
پشاور سے کراچی تک ایسی تبدیلی جو باتوں تک محدود نہ ہو، عملی اقدامات کی صورت میں سامنے آئے۔ جب حکومت سنبھالی تو معیشت نازک صورتحال سے دوچار تھی، معاشی اشاریے بہتر ہوئے ہیں۔ اب معیشت کی پائیدار ترقی کے لیے غیر ملکی سرمایہ کاروں کو راغب کرنا ہے۔ پاکستان کے دشمنوں کا احتساب کیا جائے گا جو لوگ اپنے اقتدار کے لیے، اپنی طاقت کے لیے، اپنے عہدوں کے لیے ملک کو داؤ پہ لگا دیتے ہیں، وہ پاکستانی نہیں ہے۔ چاہے انہوں نے وردی پہنی ہو فیض کی طرح یا واسکٹ اور چپلی پہنی ہو پشوری جو ہے عمران خان کی طرح، خدا نخواستہ اگر فیض اور عمران کا جو ہے وہ گٹھ جوڑ قائم رہتا تو پتہ نہیں پاکستان کا کیا حشر ہوتا۔ ہو سکتا ہے کسی جنگ کی ضرورت ہی نہ پڑتی، اندر سے یہ پاکستان کو برباد کر دیتے۔ پاکستان کے ساتھ انہوں نے دشمنی کی ہے، ان کو انجام تک نہ پہنچایا گیا تو یہ پاکستان کے جو ہے حق میں خیر کے لیے ثابت نہیں۔ خواجہ آصف بانی اور فیض حمید کو الزامات کے کٹہرے میں لے آئے، کہا بانی پروجیکٹ انچارج، فیض حمید کے خلاف مزید کارروائی ہوگی۔ آج بھی سازشی عناصر بانی اور تحریک انصاف کو اقتدار میں لانا چاہتے ہیں۔ فیض حمید کے خلاف اور بھی چارجز ہیں، مزید کارروائی ہوگی۔ فیض حمید نے 2017 میں نواز حکومت کو برطرف کرایا۔ فیض حمید کو اپیل کا حق ہے، نواز شریف کو نہیں ملا تھا۔ 9 مئی کے پیچھے فیض حمید کا دماغ تھا، مین پاور پی ٹی آئی نے دی۔ بانی اور فیض حمید کا گٹھ جوڑ رہتا تو ملک تباہ ہو جاتا۔ کسی نے وردی پہنی ہو یا واسکٹ، سب کا احتساب ہوگا۔ پی ٹی آئی حکومت نے ہی طالبان کو واپس لا کر آباد کیا۔ ابھینندن کی گرفتاری پر فیض اور بانی کی کانپیں ٹانگ رہی تھی۔ اس ملک کے اندر جو پولرائزیشن کی سیاست کی گئی ہے، اپنی ذاتی اناج کی تسکین کے لیے، ذاتی اور سیاسی مفاد کے لیے دفاعی اداروں پر جو حملے کیے گئے ہیں، ایک جھوٹے انصاف کا اور تبدیلی کا نعرہ لگا کر جو تباہی و بربادی برپا کی گئی ہے، یہ خوش قسمتی ہے کہ اس نظام سے نجات ملی۔ آپ کے عالمی ادارے بھی بات کر رہے ہیں کہ آپ کی معیشت جو ہے وہ مستحکم ہے۔ وزیر اطلاعات تھاڑر کے تحریک انصاف پر لفظی وار تقریب سے خطاب میں کہا، پی ٹی آئی نے ملک میں کردار کشی اور نفرت کی سیاست کو فروغ دیا۔ تبدیلی کا نعرہ لگا کر ملک میں تباہی لائی گئی۔ سازش کے ذریعے نوجوان نسل کو گمراہ کرنے کی کوشش کی گئی۔ ذاتی انا کی تسکین کے لیے دفاعی اداروں پر حملے کیے گئے۔ تحریک انصاف نے ملک اور معیشت کو شدید نقصان پہنچایا۔ نیشنل گیمز کی اختتامی تقریب رنگوں سے بھر گئی۔ چیف آف ڈیفنس فورسز فیلڈ مارشل عاصم منیر کی بطور مہمان خصوصی شرکت۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو اور وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ بھی موجود۔ آرمی میڈل کی دوڑ میں سب سے آگے، وابڈا کی دوسری، نیوی کی تیسری پوزیشن۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر نے آرمی ٹیم کو قائد اعظم ٹرافی سے نوازا۔ وابڈا کی ٹیم کو رنر اپ ٹرافی دی گئی۔ فیلڈ مارشل نے پاکستان نیوی کو بھی ٹرافی عطا کی۔ بلاول بھٹو نے فیلڈ مارشل عاصم منیر کو سندھی ٹوپی اور اجرک کا تحفہ دیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے بہترین کارکردگی پر پاکستان پولیس کو شیلڈ سے نوازا۔ کھلاڑیوں کا اختتامی تقریب میں شاندار مارچ پاسٹ، فنکاروں نے میوزک کے تڑکے سے تقریب کو چار چاند لگائے۔ In May, Pakistan was tested on the battlefield. The nation responded with unity, resolve, and confidence. Under the leadership of Field Marshal General Syed Asim Munir, Pakistan emerged victorious with its sovereignty defended and its honor upheld. This victory was not only a military victory, it was a national one. فیلڈ مارشل عاصم منیر کی قیادت میں پاک افواج نے دشمن کو شکست دی۔ بلاول بھٹو کا نیشنل گیمز کی اختتامی تقریب سے خطاب، کہا فیلڈ مارشل کی قیادت میں پاکستان اپنی خود مختاری میں کامیاب رہا، مارکہ حق میں تاریخی فتح حاصل کی۔ سندھ کے عوام فیلڈ مارشل عاصم منیر کا تقریب میں شرکت پر شکریہ ادا کرتے ہیں۔ نیشنل گیمز میں تمام کھلاڑیوں نے شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کیا۔ نیشنل گیمز کی میزبانی سندھ کے لیے باعث فخر ہے۔